किश्तवाड़ क्राउन और मैं हूं आपका होस्ट तौसीफ क्राइपाक। पूरे जम्मू कश्मीर के साथ साथ ज़िला किश्तवाड़ में भी ईद उल फित्र का त्यौहार बड़े ही जोश और जज्बे के साथ मनाया गया। अगर किश्तवाड़ के आस पड़ोस इलाके की बात की जाए जहां पर अपनी अपनी मसाजिदों के अंदर जो है वो नमाज अदा की गई। अगर किश्तवाड़ ज़िला हेडक्वार्टर की हम बात करें, यहाँ पर भी जो आस पड़ोस की मस्जिदें हैं वहाँ पर भी ईद उल फित्र की नमाज को अदा किया गया। मगर चौगान ग्राउंड जो यहाँ का मशहूर चौगान ग्राउंड है, यहाँ पर भी हज़ारों की तादाद में लोगों ने ईद उल फित्र की नमाज को अदा किया गया। जहाँ किश्तवाड़ एडमिनिस्ट्रेशन की बात की जाए तो यहाँ पर सिक्योरिटी के जो पुख्ता इंतजाम किए गए, यहाँ पर सिविल एडमिनिस्ट्रेशन, पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन, दोनों एडमिनिस्ट्रेशन के लोग जो थे वो चौगान ग्राउंड के अंदर मौजूद थे और लोगों को ईद उल फित्र की जो त्यौहार थी उसकी मुबारकबाद दे रहे थे। यहाँ पर एक परंपरा है, जिस परंपरा को आपने अरसा दराज से देखा होगा, जो सालों सालों यहाँ चलती है कि यहाँ पर झंडे की सलामी जो है वो चौगान ग्राउंड यानी ईदगाह से लेकर जो है आस्थान बाला तक लिया जाता था, जहाँ पर उसकी सलामी दी जाती है। मगर इस बार सिक्योरिटी के इंतजाम को लेकर, बाकी चीज़ों को लेकर जो सिक्योरिटी के इंतजाम है उसको मद्देनजर रखते हुए किश्तवाड़ के चौगान ग्राउंड में ही झंडे की सलामी दी गई, जहाँ पर दुआ भी की गई और मुल्क की सलामती के लिए दुआ किया गया। आइए कुछ आपको विजुअल्स दिखाता हूँ, जो चौगान ग्राउंड से आपको मैं विजुअल्स दिखाता हूँ। आइए आपको दिखाते हैं। फिलहाल अभी के लिए इतना ही, हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। ये उन्होंने डिसिप्लिन को मेंटेन करने के लिए बात कही थी। लिहाजा मेरे काम में जब बात आई यही पर बैठ गया। इसको डिसिप्लिन कहा जाता है। अपनी ओर से जब कोई शख्स जो भी बात करता है उसको हम इनडिसिप्लिन कहते हैं। क़यादत का इस्लाम में बहुत बड़ा मकाम है। जब क़यादत कोई हुक्म करे, अगर बीच में कोई शख्स हुक्म फजूली करे तो उससे इनडिसिप्लिन पैदा होता है। इस्लामी मरकजी मशवरा ने एक फैसला किया कि आज की इस ईद, मुकद्दस ईद पर हम सिर्फ ईदगाह में नमाज पढ़ेंगे, क्योंकि नमाज ईद के लिए सहाबा को बताया कि आप ईदगाह में तशरीफ ले जाएं। इस्तिस्का की नमाज, बारिश के लिए नमाज। यकीन हो कि हम जो कुछ मांगे अल्लाह इंशाअल्लाह जरूर हमें अता करेगा। बहरहाल मांगना हमारा काम है और देना अल्लाह का। हमें यकीन हो तब तक कोई काम नहीं बन सकता। यकीन के साथ मांगे, अल्लाह ताला से मांगे, हर वक्त मांगे, हर तरीके से मांगे। देने वाली जात अल्लाह की जात है। और मांगने का ढंग बताया गया कुरान शरीफ में। हमें अलहम्द शरीफ जो बतौर दरख्वास्त के है वो हमें बताया गया कि कैसे आपने दरख्वास्त पेश करनी है अल्लाह के हुजूर, कैसे आपने अल्लाह ताला को अपनी तरफ से अपना अरीजा, वो तो अलहम्द शरीफ हमें बताता है, जो कि कुरान मजीद के इब्तिदा में है। अलहम्द शरीफ जिसे हम सूरह फातिहा कहते हैं। लिहाजा जिस कदर मुमकिन हो सके हम उसी नहज से, उसी तरीके से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ तरीका, उसी पर हम अमल करें। अब रहा सवाल ये तो अल्लाह का वादा हमसे है कि उस यकीन के साथ जब हम मांगेंगे अल्लाह हमें जरूर अता करेगा। इमाम साहब क्या बताएंगे ईद उल फित्र को लेकर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
عید الفطر جو ہے اس کو اسی لیے عید الفطر کہا جاتا ہے کہ اس میں ہم فطرانہ ادا کرتے ہیں، اور عید الاضحیٰ، اضحیٰ کے معنی ہیں قربانی کے، وہ قربانی کے نام پر ہماری عید ہوتی ہے جسے عید الاضحیٰ کہا جاتا ہے۔ آج کی عید جو ہے یہ ماہ صیام کو مکمل کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ انعام کے طور پر اپنے فرشتوں سے بات کرتا ہے کہ ان لوگوں نے میرے حکم کو تسلیم کیا، مانا، اب جو کچھ بھی یہ یہاں مطالبہ کریں گے اپنی صحت کے بارے میں، عزت کے بارے میں، دوسرے انسانوں کے لیے دعا کریں گے، تو میرے فرشتوں میں اس میں کیا کروں گا؟ فرشتے کہتے ہیں کہ بار الہ، جو آپ نے ان کے ساتھ وعدہ کیا وہ عطا کیا جائے۔ عید کے معنی ہیں خوشی کے، یہ خوشی ہم پوری انسانیت میں بانٹنا چاہتے ہیں، اسی لیے آج ہم مصافحہ کرتے ہیں، معانقہ کرتے ہیں، یعنی گلے ملتے ہیں ایک دوسرے کے، دل کی عمیق گہرائیوں سے ایک دوسرے کو مبارکباد کہتے ہیں، اور اپنے ہمسایوں کے ساتھ، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، اپنے دوست و احباب کے ساتھ ہم اس عید کو مناتے ہیں، اور ہم دعوت دیتے ہیں اپنے تمام ہمسایوں کو، چاہے وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہوں۔ ہمارے ہمسایہ چاہے وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، آج ہمیں عید کی مبارک دیتے ہیں اور ہم ان کو خیر مبارک کہتے ہیں۔ بہرحال یہ پیغام ہے انسانیت کا جو ہم نے عام کرنا ہے، اور عید کا اصل معنی جو ہے وہ امن کا پیغام ہے۔ انسانیت کے نام جس قدر ہم سے ممکن ہو سکے ہم انسانیت کے اصولوں کو عام کریں، ایک دوسرے کے ساتھ محبت سے، اتفاق سے ملاقات کریں، معانقہ کریں، یعنی گلے ملیں۔ یہ عید کا پیغام ہمیں یہی سکھاتا ہے، اور ہماری یہ کوشش ہے کہ ہم اس پیغام کو عام کریں، عام لوگوں تک یہ بات بتائیں کہ عید کا اصلی مقصد کیا ہے۔ اس میں سب سے افضل جو ہے وہ ایک انسان دوسرے انسان کے ساتھ جب ملاقات کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہ معاف کرتا ہے، لیکن اس میں شرط یہ ہے کہ محبت کے ساتھ، اتفاق کے ساتھ۔ تو بہرحال یہ ایک وسیع موضوع ہے، چند باتیں اس میں نہیں ہیں، لیکن کیونکہ وقت مختصر سا ہے، میں یہی گزارش کروں گا کہ آج کے دن میں تمام انسانیت کے نام امن کا پیغام جو ہے وہ اس کی دعوت دیتا ہوں۔ ہمارے دل ہر ایک انسان کے لیے بالکل صاف ہیں، شفاف ہیں، کسی کے لیے کوئی عداوت نہیں، کوئی بغض نہیں، کوئی حسد نہیں۔ یہ ہمارا پیغام ہے، اور اسی پیغام کو ہم انشاءاللہ عام کر رہے ہیں۔ یہی ہماری کوشش ہے، اللہ تعالیٰ اس کوشش کو اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائے۔ ہوتا ہے جب سماج آپ کے ساتھ نہ ہو۔ آج سماج ہمارے ساتھ ہے، کمیونٹیز ہمارے ساتھ ہیں، اور جب نیت نیک ہو تو سب چیزیں رنگ لاتی ہیں۔ آج ہم لوگ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں کہ اتنے امن اور چین کے ساتھ سب لوگوں نے یہاں پہ عید کا جو نیک پاک تہوار ہے اس کو منایا ہے، اور ہم سب لوگ عید کے تہوار پہ آج پورے کشتواڑ واسیوں کو عید مبارک دیتے ہیں۔ اور یہاں پہ مجلس شورا، امام صاحب، اوقاف، ضلع انتظامیہ، ایڈمنسٹریشن، پولیس، سبھی لوگ موجود ہیں، اور سبھی لوگوں نے آج ایک ساتھ اس کو منایا ہے۔ مجھے لگتا ہے آگے بھی ہم اس روایت کو قائم رکھیں گے۔